आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो इस्तगफार के हवाले से है। देखिए, हम इस्तगफार तो पढ़ते हैं, बाज़ तादाद के हिसाब से बताया गया होता है, बाज़ वीडियोज़ में जो है वो लोगों ने बताया हुआ होता है कि इतनी मरतबा इस्तगफार कर लें, इतनी मरतबा इस्तगफार कर लें। लेकिन अगर कोई ज़्यादा इस्तगफ़ार करता है, खुला इस्तगफ़ार पढ़ता है, उसको खुला विर्द कहते हैं। तो अगर कोई ज़्यादा इस्तगफ़ार पढ़ता है, तो इससे क्या फ़ायदे हासिल होते हैं? और इससे आपको क्या-क्या अल्लाह करीम की आप पर करम नवाज़ियाँ हो सकती हैं? इसके हवाले से कुरान और हदीस में क्या बयान हुआ है? इंशाअल्लाह वो मैं आपसे ज़िक्र करूँगी। कुछ सच्चे वाक़यात भी हैं इसमें, जिसको इंशाअल्लाह आप गौर और तवज्जो से सुनिएगा। इस्तग़फ़ार बहुत ज़रूरी है, हर किसी को करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि कोई गुनहगार है, तो वही इस्तग़फ़ार करेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर तो कोई नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा मासूम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा अल्लाह के करीब कोई नहीं। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद फरमाते हैं कि दिन दिन में 70 से 100 मरतबा इस्तग़फ़ार पढ़ता हूँ। इस्तग़फ़ार की फ़ज़ीलत और इसके फ़वाइद कुरान और सुन्नत में बहुत अहमियत के हामिल हैं। इस्तग़फ़ार न सिर्फ़ गुनाहों की माफ़ी का ज़रिया है, बल्कि ये रिज़्क़ में बरकत, परेशानियों से निजात और दिल के सुकून का सबब बनता है। इस्तग़फ़ार की फ़ज़ीलत के मुताल्लिक़ बहुत से वाक़यात भी बयान किए गए हैं। अल्लाह ताला कुरान करीम में फ़रमाते हैं, और वो जो बुरे काम करें या अपनी जानों पर ज़ुल्म करें, फिर अल्लाह को याद करें और अपने गुनाहों की माफ़ी माँगें, तो अल्लाह इन्हें बख्श देता है। ये सूरह आले इमरान की आयत नंबर 135 है। हन्नू अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी कौम से फ़रमाया, अपने रब से मुआफ़ी माँगो, बेशक वो बहुत मुआफ़ करने वाला और तुम पर आसमान से मूसलाधार बारिश भेजेगा और तुम्हें माल और औलाद से नवाज देगा। ये सूरह नूह की आयत 10 से 12 है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि जो शख्स कसरत से इस्तगफार करे, यानी जो ज़्यादा इस्तगफार पढ़े, इसके लिए हर तंगी से निकलने का रास्ता अल्लाह ताला बना देते हैं और इसे वहाँ से रिज़्क अता फरमाते हैं जहाँ से इसका गुमान भी नहीं होता है। ये अबू दाऊद शरीफ की हदीस है। इसी तरह इस्तगफार दिल को नर्म करता है और इसे अल्लाह के करीब कर देता है। जब इंसान का दिल नर्म होता है, तो वो दिल खुद ब खुद अल्लाह की तरफ रग़बत इख्तियार कर जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि गुनाह करने के बाद जो शख्स इस्तगफार करे, वो ऐसा है जैसे इसने गुनाह किया ही ना हो। अब इब्न माजा की हदीस है। इसी तरह इस्तगफार बंदे को आफ़ात और बलाओं से महफूज रखता है। कुरान मजीद में आया है, और अल्लाह इन पर अज़ाब नहीं करेगा जब तक वो इस्तगफार करते रहेंगे। तो इससे मालूम होता है कि इंसान जब तक इस्तगफार करता रहता है, वो अल्लाह के अज़ाब से बचा रहता है। सूरह अनफ़ाल की आयत नंबर 33 में अल्लाह ताला फरमाते हैं। इसी तरह सूरह बक़रा की आयत नंबर 222 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ऐसे बंदों को पसंद करता है जो गुनाहों से तौबा और इस्तगफार करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि जो शख्स कसरत से इस्तगफार करता है, इसके दिल को सुकून और राहत नसीब होती है। शैतान को सबसे ज़्यादा परेशानी इस वक्त होती है जब बंदा इस्तगफार करता है। इस्तगफार नेक अमाल को बढ़ाता है और इसमें बरकत डालता है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, जो मुसीबत में इस्तगफार करता है, तो अल्लाह इसे आसानी अता फरमा देते हैं। इस्तगफार बीमारियों से शिफा है, सेहत में बरकत का ज़रिया है। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह का एक वाक़या ज़िक्र किया जाता है। कहा जाता है, तो हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के पास 3 लोग आए। इस एक ने कहा कि बारिश नहीं हो रही, दूसरे ने कहा कि गुर्बत है, तीसरे ने कहा कि औलाद नहीं हो रही। आपने सबको इस्तगफार की तलकीन की और सूरह नूह की वो आयत जो मैं पीछे आपसे गुज़श्ता यानी 10 से 12 उन्होंने वो ज़िक्र की और उन्हें इसकी तलकीन की, ये आयत पेश करते हुए। इसी तरह से यूनुस अलैहिस्सलाम ने मछली के पेट में पढ़ा, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। यानी कि अल्लाह ताला से इस्तगफार किया कि ए अल्लाह, आप माबूद हैं, आप पाक हैं, बेशक मैं ही ज़ालिमों में से हूँ। और इस्तगफार का जो मकसद है, वो है भी यही कि आप ऐसा इस्तगफार करें कि मुआफ़ी के साथ-साथ, अब इस्तगफार करना कैसे है, पढ़ना किस तरह से है, इसका बहुत ही आसान तरीका है। जो आपने करना है,
وہ اسی طرح سے کرنے پر آپ کو اس کا فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ ہم چاہے دن میں جتنی مرتبہ مرضی پڑھ لیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چند طریقے جو ہیں وہ بتائے ہیں۔ استغفار کو اگر اسی طریقہ سے آپ پڑھیں گے تو انشاءاللہ آپ کو ایسا فائدہ حاصل ہوگا کہ آپ کا ایک دن میں آپ کا اللہ کریم کام بنائیں گے۔ استغفار کرنے کا آسان طریقہ اور بہت سادہ ہے۔ اس میں بندہ اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہے، اپنے دل کی ندامت اور اللہ کی رحمت پر بھروسے کے ساتھ توبہ کرتا ہے۔ استغفار کا طریقہ کیا ہے کہ استغفار کرنے کے لیے سب سے پہلی شرط جو ہے وہ یہ ہے کہ بندہ اپنے گناہوں پر دل میں شرمندہ ہو اور اللہ کے حضور اپنی غلطیوں کا اعتراف کرے، یعنی کہ مانے کہ یا اللہ میں نے یہ کیا ہے۔ کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں وہ گناہ کر رہے ہیں لیکن مانتے نہیں ہیں کہ ہم نے یہ گناہ کیا ہے، تو یہ ڈھٹائی ہے، یہ ڈھٹائی ہے، اور اللہ تعالیٰ کو ایسے لوگ پسند نہیں ہیں جو ایک تو گناہ کرتے ہیں پھر اوپر سے ڈھیٹ بن کر بیٹھ جاتے ہیں۔ تو اللہ کے آگے عاجزی اختیار کریں، اپنی غلطیوں کا اعتراف کریں، دل میں یہ ارادہ کریں کہ دوبارہ ان گناہوں کو نہیں دہرائیں گے۔ اب اگر ممکن ہو تو وضو کر کے اللہ کی بارگاہ میں پاکیزہ حالت میں حاضر ہوں، اللہ کے حضور جو ہے وہ عاجزی اختیار کریں، نماز یا بغیر نماز کے کسی بھی وقت اللہ کے حضور بیٹھیں، دل کی گہرائی سے اپنے گناہوں کا اعتراف کریں، قبول کریں، یا اللہ مجھ سے فلاں ٹائم یہ گناہ ہو گیا تھا، یا اللہ مجھے معاف فرما دیں۔ آپ درج ذیل الفاظ یا کوئی بھی آسان کلمات استعمال کر سکتے ہیں، ان میں سے جو میں آپ سے استغفار ذکر کر رہی ہوں، جو آپ کو پسند ہو، جو آپ کو اچھا لگ رہا ہو، جو آپ کو جو ہے وہ آپ کی زبان پر آسانی سے جاری ہو، آپ وہ استغفار پڑھ سکتے ہیں، جیسے استغفر اللہ رب من کل ذنب واتوب الیہ، میں اللہ سے اپنے تمام گناہوں کی معافی مانگتا ہوں اور اس کی طرف رجوع کرتا ہوں۔ اسی طرح رب اغفر لی وارحمنی وتب علی انک انت التواب الرحیم، اے میرے رب مجھے معاف فرما، مجھ پر رحم کر اور میری توبہ قبول فرما، بے شک تو بڑا معاف کرنے والا اور مہربان ہے۔ حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، تیری سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، بے شک میں ہی ظالموں میں سے ہوں۔ اب اخلاص کے ساتھ آپ دعا کریں، استغفار کے ساتھ اللہ سے اپنی حاجات اور پریشانیوں کے حل کے لیے دعا کریں، یقین رکھیں کہ اللہ آپ کو دعا اور آپ کی توبہ کو ضرور قبول فرمائیں گے، آپ کی دعا بھی قبول فرمائیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دن میں 70 سے 100 مرتبہ استغفار کرتے تھے، جیسے میں نے ذکر کیا، ہمیں بھی کثرت سے استغفار کرنا چاہیے۔ آپ دن میں مختلف اوقات میں یہ ذکر کریں، صبح و شام کر لیں، نماز کے بعد کر لیں، رات کو سونے سے پہلے کر لیں۔ استغفار ایک مسلسل عمل ہے، اس کے لیے وقت اور جگہ کی کوئی قید نہیں ہوتی، یہ اللہ تعالیٰ سے تعلق کو مضبوط بنانے کا ایک ذریعہ ہے۔ ہم استغفار کو بس ان شرائط کے اوپر چلتے ہوئے ہم استغفار کو کریں گے، اللہ سے مانگیں گے، جیسے کہ میں نے ذکر کیا کہ ہر حاجت کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائیں گے، آپ کسی کے محتاج نہیں رہیں گے۔ آج صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ اس طرح سے مشکلات سے نکال لیں گے، ایسے اس کو رزق عطا فرمائیں گے کہ اس کا گمان بھی نہیں ہوگا۔ تو یہ بڑی پیاری، بڑی خوبصورت جو ہے وہ چیزیں ہیں، احادیث میں اس کا ذکر، قرآن میں اس کا ذکر، انبیاء نے اس کو پڑھا، عام انسان اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں، امام حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو بتلایا۔ تو آپ اس پر عمل دل کی گہرائیوں سے کرنے کی کوشش کریں، اور جیسے کہ میں نے ذکر کیا اس کے چند آداب ہیں، جب آپ ان کو فالو اپ کرتے ہیں تو پھر آپ کی مشکلات جو ہے وہ حل ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ دیکھیے ایک طریقہ ہوتا ہے دوائی کھانے کا، ایک طریقہ ہے جب آپ کو ڈاکٹر بتاتا ہے کہ بھئی اس وقت میں لینی ہے، اب آپ اپنی مرضی سے لینا شروع کر دیں گے تو کیا وہ آپ کو فائدہ دے گی؟ نہیں دے گی۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر چیز کا ایک طریقہ بتایا، اس طریقے پر آپ چلیں، عمل کریں، پھر دیکھیے کس طرح سے وہ آپ کو فائدہ دیتا ہے، کس طرح سے آپ کی ظاہری باطنی بیماریاں ختم ہوتی ہیں، کس طرح سے آپ کی مشکلات حل ہوتی ہیں، کس طرح سے آپ کی جو پریشانیاں وہ ختم ہوتی ہیں۔ ہر چیز کے لیے اللہ تعالیٰ نے حل بتایا، تو امید کرتی ہوں آپ اس پر عمل کریں گے ضرور، اور سبحان اللہ ماشاء اللہ سے ضرور ہماری حوصلہ افزائی کیا کریں۔ آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو ضرور اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔